अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। जनाब, मुल्की सियासत की बात करेंगे क्योंकि हमने देखा कि कायदे हिस्ब इख्तलाफ और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ जब जेल से रिहा हुए तो एक मिशन के ऊपर निकले कि मुल्क की तमाम सियासी जमातें खासकर अपोजिशन को मुत्तहिद करना है। लेकिन देखा यह जा रहा है कि इसके साथ साथ उनकी अपनी पार्टी की क़यादत में जो खलीज है वो वाज़ेह तर होती जा रही है, वसी तर होती जा रही है। शाहजेब खानजादा के ज़राए की जानिब से यह दावा किया गया है कि नून लीग दो धड़ों में तकसीम हो चुकी है। मरियम नवाज अपने वालिद का बयानिया आगे लेकर चलने की हामी है, जबकि शहबाज शरीफ ग्रुप में शामिल लोग मुफाहमती सियासत पर यकीन रखते हैं। अब जराए के मुताबिक शहबाज शरीफ लंदन इसलिए जाना चाहते थे कि वो नवाज शरीफ से पार्टी क़यादत और अगले वज़ीर आज़म से मुतल्लिक पूछ सकें, लेकिन मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत शहबाज शरीफ को फ्री हैंड देने की हामी है, जबकि जराए के मुताबिक फ्री हैंड ना मिलने की सूरत में शहबाज शरीफ सियासत से दस्तबरदार भी हो सकते हैं। देखा यह गया है दूसरी जानिब कि एहसन इकबाल इससे मुतल्लिक कहते हैं कि पार्टी में नवाज शरीफ की राय के बाद कोई दूसरी राय नहीं होती। इस सारी सूरत हाल के ऊपर हमने गुफ्तगू करनी है। मरियम नवाज का शाहिद खाकान की भी मुखालिफ सोच सामने आई और फिर आज एक बड़ी अहम मुलाकात भी होनी है मौलाना फजलुर रहमान PDM के सरबरा और शहबाज शरीफ की दरमियान। उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा जिक्र करेंगे। बुनियादी सवाल हमारा कुछ यूँ कि नवाज शरीफ इस सिलसिले में क्या फैसला करेंगे, क्या वो अपना बयानिया आगे लेकर अपनी सोच आगे लेकर चलेंगे, या फिर शहबाज शरीफ जैसे कहते हैं कि वो गारंटी देते हैं कि वो मना लेंगे अपने भाई को, तो उनकी सोच गालिब आएगी। ओपन ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल पर आज हमारा साथ दे रहे हैं डिस्कशन के लिए इरशाद भट्टी साहब, मजहर अब्बास साहब, बेनज़ीर शाह साहबा और महमल सरफराज साहबा। बेनज़ीर, आपकी क्या राय? एहसन इकबाल साहब का जो बयान है वो मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि नवाज शरीफ साहब की राय के बाद पार्टी में और कोई राय नहीं होती। मतलब आप क्या एक जमहूरी जमात हैं या आमरीत हैं? क्या आप जमहूरी निज़ाम में या जमहूरियत में या इख्तिलाफ राय आपकी पार्टी में इजाज़त लेके होनी चाहिए? मुझे ये समझ नहीं आई कि ये एक पार्टी जो वोट को इज़्ज़त देने की बात करती है वो इस किस्म का बयान दे। देखिए, जहाँ तक आपका बुनियादी सवाल है, मेरे ख्याल से नवाज शरीफ साहब अपने बयानिया पे कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे, इसलिए क्योंकि अगला इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के लिए पंजाब में ख़ास तौर पे जीतना बहुत ज़रूरी है। भट्टी साहब से पूछते हैं, ठीक है, इसके ऊपर मज़ीद डिस्कशन करते हैं। भट्टी साहब। मैडम शेख, जैसे शाहजेब खानजादा बता चुके, वैसे ही हमारे दोस्त हैं जवेद चौधरी साहब, वो भी लिख चुके हैं कि 3 नुकाती एजेंडा लेकर आखिरी मफाहमती गुफ्तगू और सियासी गुफ्तगू करने शहबाज शरीफ लंदन जा रहे हैं। और अगर नवाज शरीफ ने बात मान ली तो शहबाज शरीफ को फुल चार्ज मिल जाएगा, और अगर ना मानी तो शहबाज शरीफ साहब रिटायर हो जाएंगे। मैडम शेख, ये सब कुछ गुड काप बैड काप है, सब कुछ स्क्रिप्टेड है, सब कुछ मनसूबा बंदी से हो रहा है, सब कुछ पूरे घर में तयशुदा है, फुल स्टॉप कामों के साथ। क्यों है ये मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। ठीक है, तो ऑप्शन क्या ले रहे हैं आप? मैडम शेख, जिसमें नवाज शरीफ साहब का अपना फायदा हुआ, अपने खानदान का फायदा हुआ, वही करेंगे। जिसमें उनका अपना फायदा हुआ वही करेंगे। चलें इसके ऊपर आगे जाके बात करते हैं। महमल। देखिए अलीना, पहली बात तो ये है कि अभी जल्दी क्या है कोई भी फैसला लेने की मियाँ साहब के लिए। और अगर आप मियाँ साहब का ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो वो कोई भी फैसला जल्दी नहीं बल्कि बिल्कुल आखिरी लम्हे पे लेते हैं। 4-5 घंटे पहले वो कोई बड़ी डिसीजन होती है ना, किसी को अपॉइंट करने की, ये वो तो तब लेते हैं। तो अभी ज़्यादा से ज़्यादा वो शहबाज शरीफ साहब को ये कहेंगे कि तुसी जिवें चल रहे हैं ना, चला लो, हाले तो तुहाडे कोल ही सारा कुछ है, तो मैं वापस आवांगा, मैं फैसला कर दूंगा। अभी वो कोई फैसला इस वक्त नहीं करेंगे। वैसे अगर देखा जाए तो उन्होंने एक फैसला कर दिया है बगैर कहे, और वो फैसला है कि उन्होंने मरियम नवाज शरीफ साहबा को अपनी पार्टी सौंप दी है। लेकिन ये बात वो ओपनली पब्लिक में कब कहेंगे, ये अभी वो इसके ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी चीज़ अभी वो इतनी जल्दबाजी में करेंगे। ठीक है, मजहर अब्बास साहब। डिपेंड करता है नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा की अपील के ऊपर, और गालिबन एहसन इकबाल साहब मेरा ख्याल है ये राय वाली बात नहीं करना चाह रहे होंगे। वो कहना चाह रहे होंगे कि नवाज शरीफ के फैसले के बाद कोई उनसे इख्तलाफ करने का। हालांकि ये भी बेनज़ीर सही कह रही हैं कि अगर आपने फ़ैसला किया और किसी को आपसे इत्तेफाक नहीं हुआ तो क्या, लेकिन अल्टीमेटली जब तक ये पार्टी है एज इट इज़, उस वक्त तक नवाज शरीफ का ही डिसीजन फ़ाइनल होगा। अब वो डिसीजन बाद सिचुएशन में शहबाज शरीफ के हक़ में भी जा सकता है गिवन कंडीशंस में, लेकिन मेरा ख्याल है अभी बहुत अर्ली है। लेकिन लग ये रहा है कि शायद शहबाज शरीफ की राय वो काफ़ी हद तक मान जाएं, काफ़ी हद तक मान जाए, मुफाहमत की राय मान जाए। भट्टी साहब, अब क्या आपको भी लगता है कि मान जाएंगे? क्योंकि कल तो एक इंटरव्यू में कहा है उन्होंने कि मैं गारंटी देता हूँ, पाँव भी पड़ना पड़े तो हो जाएगा। लेकिन फिर मरियम नवाज से मुताल्लिक जो महमल कह रही है, ये भी गौर तलब बात है।
मैडम शेख सब ड्रामे हैं ये, इनके सारे ड्रामे हैं। लंदन में बैठे नवाज शरीफ ना ची गवीरा हैं, ना शहबाज शरीफ नेल्सन मंडेला हैं। दो ताजर भाई हैं, सारी उम्र तिजारत की उन्होंने, सर से पांव तक केसों में फंसे हुए हैं। एक मफरूर है, इश्तिहारी है, और अदालतें बुला रही हैं, दूसरा जमानत पर है। दोनों के खानदान केसों में हैं, और फिर वापस इक्तदार में आना है मकसद, और फिर मकसद इक्तदार और पार्टी अपनी अगली नस्ल को सौंपनी है। अपनी सर्वाइवल का मसला है। पीडीएम बना चुके, जलसे जुलूस रैलियां निकाल चुके, अदलिया एस्टेब्लिशमेंट पर चढ़ाइयां कर चुके, कुछ हासिल वसूल नहीं हुआ। अब फिर वही पुराना खेल, एक भाई इनकलाबी दूसरा मफामती, मिलकर डील कर लो। तो भट्टी साहब ऐसे में वजारत उज़्मा का नून लीग से उम्मीदवार कौन होगा, शहबाज या फिर मरियम? मैडम शेख, ये दोनों एक हैं, झगड़े हैं अगली नस्ल के, इसमें कोई शक नहीं है पार्टी के अगली नस्ल के झगड़े हैं, लेकिन ये दोनों एक। अच्छा। दो पत्थर अमरूदां दे, तेरी मेरी एक जिंदड़ी विच फर्क वजूदां दे, ये दोनों एक। कोई भी बन जाएगा तो इस कौन सा इस मुल्क में तीर चल जाएगा। मैं भट्टी साहब तो जिस तरह बात कर रहे हैं, इससे लगता है कि मैं यहाँ पे सिर्फ ये जी मेरा नहीं ख्याल है, मैं इस पे इत्तेफाक नहीं करूंगी भट्टी साहब से। मेरा नहीं ख्याल है मरियम नवाज शरीफ अगले इलेक्शन में उम्मीदवार है, क्योंकि देखिए उन्होंने रात को जब इंटरव्यू दिया शहबाज शरीफ साहब ने, तो उन्होंने कहा मरियम नवाज शरीफ को भी ग्रूमिंग की ज़रूरत है, और ये बात काफ़ी हद तक ठीक है। मरियम नवाज शरीफ कौन सा इलेक्शन लड़ी हैं, कौन सा इलेक्शन जीती हैं, क्या वो कभी पार्लियामेंट में बैठी हैं, तो ये चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ती है। इससे पहले कि आप पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी जमात के सरबराह बन जाएं, तो इससे पहले ज़रूरी है कि आपको कोई ना कोई पार्लियामेंट्री सिस्टम का हिस्सा बनना पड़ता है। जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी है, उन्होंने इलेक्शन लड़ा, वो MNA हैं, वो असेंबली में बैठे हैं, फिर हो सकता है अगले इलेक्शन में नहीं, तो अगले इलेक्शन में मेरे लिए तो शहबाज शरीफ साहब उम्मीदवार हैं, उससे अगले इलेक्शन में हो सकता है मरियम नवाज हो। जी भट्टी साहब। मैडम शेख, मैं बिल्कुल नहीं करता ये इस वक्त इस सेटअप में या अगले आने वाले सेटअप में नवाज शरीफ और मरियम नवाज का कोई स्टेक नहीं है, लेकिन स्टेक किसका है? शहबाज शरीफ का। शहबाज शरीफ होंगे तो किसका स्टेक होगा? मरियम और नवाज शरीफ का। वो पहला काम क्या करेंगे? इनकी नायलियां खत्म करेंगे। सब एक हैं, सारा स्क्रिप्टेड है, सब कुछ गड्डी नू धक्का तूला, स्टीयरिंग पे बंदा चेंज करना है और इन्होंने कर लेना है। ठीक है, लेकिन महमद दूसरी तरफ ये भी तो बात है ना कि वो एक खानदान से दूसरे खानदान में, एक भाई से दूसरे भाई में सियासी पावर जाने का डिलेमा। देखिए अलीना, पहली चीज तो ये भट्टी साहब कह रहे हैं ना कि शहबाज शरीफ साहब खुद आकर इनकी मेरास। जी भट्टी साहब, क्या आप कह रहे हैं? आप बात मुकम्मल कर लें। एक भट्टी साहब से दरख्वास्त है कि मिसालें सही दिया करें। चे गवेरा और नेल्सन मंडेला दोनों के मामलात बिल्कुल मुख्तलिफ थे, इधर इसको कहाँ ले आए आप? कोई और अच्छी मिसालें अलीना, दो चीजें मैडम शेख एक सेकंड, मैडम शेख सिर्फ एक सेकंड। मिसाल इसलिए दी है कि चे गवेरा फाइटर थे, नवाज शरीफ साहब फाइटर बनने की कोशिश कर रहे हैं, इनकलाबी। नेल्सन मंडेला ने बाहर निकले और कहा कि सब इफामो तफीम, सारे मफामत, तो इसलिए उनकी मिसाल दी है। बाकी इनका और उनका कोई आपस में ताल्लुक नहीं है। अच्छा अलीना, इसके अंदर देखें दो। अच्छा, कल तो वैसे भट्टी साहब कहा जा रहा है ना कि बड़ी इंटरव्यू में वजाहत से उन्होंने जो उनके ऊपर इल्जामात लगे हैं, जो केसेस हैं, वजाहत तो की है शहबाज शरीफ साहब ने, सियासी इंतकाम की भी बड़ी बात। मैडम शेख, इतने सीधे और इतने मजबूत केस कभी बने ही नहीं है। किसी बंदे से भी पूछ लें जाके, किसी साहब कुछ कह रहे हैं। पहली चीज है कि शहबाज शरीफ साहब जो है, भट्टी साहब ने, एक मिनट, भट्टी साहब ने कहा कि वो जो है डिस्क्वालिफिकेशन वगैरह, वो केसेस वगैरह इनके खत्म करेंगे। अच्छा, शहबाज साहब खुद ये नहीं कर सकते, वो वजीर आजम भी बन जाएं, आपको पता है कि उसके लिए किसकी जरूरत है। तो फिर अगर शहबाज शरीफ साहब जिससे मुफाहमत करके आएंगे, अगर वो तैयार होंगे ये केस खत्म करने के लिए, वो अभी भी हो सकते हैं, इस हुकूमत के दौरान भी हो सकते हैं, वो अगली हुकूमत के दौरान भी हो सकते हैं, अगर ये कोई चीज तय पा जाए। अच्छा, दूसरी चीज है कि कल जब शाहजेब साहब को जो सोर्सेज ने बताया, बल्कि जो मरियम नवाज साहबा से भी बात हुई, और उन्होंने ये चीज की कि मरियम नवाज साहबा ने कहा कि मुफाहमत से हमें मिला क्या है? अगर मुफाहमत ही चलनी थी तो फिर हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब जेल क्यों गए? ये बात तो उनकी सही है। शहबाज साहब तो दोबारा भी जेल जा सकते हैं, क्योंकि अगर असल में जो एक प्रोजेक्ट दिया गया शहबाज साहब को, वो है नवाज शरीफ साहब को मनाना। अगर नवाज शरीफ साहब नहीं मानते तो फिर शहबाज साहब तो दोबारा जेल में जा सकते हैं अलीना। तो वो उनका तो अच्छा, ये जो बात हो रही है, ये जो बात कर रहे हैं कि अगर नवाज शरीफ साहब नहीं मानते तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। मजहर अब्बास साहब, ये हो सकती है? एक मिनट भट्टी साहब, मैं आती हूँ। मजहर अब्बास साहब, एक मिनट प्लीज। भट्टी साहब, देखिए, इख्तिलाफ होना और इख्तिलाफ राय होना दोनों में फ़र्क है। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का
کا اسکرپٹ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جی پارٹی کو کس طرح اقتدار میں لایا جائے، کس طرح جیت کے آیا جائے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ دونوں انڈرسٹینڈنگ سے یہ کہہ رہے ہوں کہ میں لڑائی لڑتا ہوں تم مفاہمت کرو. ایسا نہیں ہوتا. شہباز شریف کی پوری پرسنالٹی شو کرتی ہے کہ وہ پہلے دن سے ان کا جو طرز سیاست ہے وہ یہی ہے. وہ پاپولر پالیٹکس نہیں کرتے. اور پاپولر جس طرح زرداری صاحب ہیں، زرداری صاحب پاپولر پالیٹکس کبھی بھی نہیں کی، انہوں نے کوشش کی، ناکام ہو گئے، تو انہوں نے دوسرا انداز اپنایا. تو شہباز شریف کا یہی انداز ہے. نواز شریف صاحب کا انداز تبدیل ہوتا رہتا ہے. جی ٹی روڈ کا انہوں نے راستہ لیا، شہباز شریف نے کہا کہ یہ راستہ غلط ہے. یہ انہوں نے برملا کہا تھا انہوں نے اور چودھری نثار نے کہ آپ یہ غلط راستہ اختیار کرنے جا رہے ہیں، اس سے نقصان ہوگا. جب انہوں نے جی ٹی راستہ وہ کیا، پہنچے لاہور تو انہیں اندازہ ہو گیا، تو انہوں نے کہا کہ چلیں اب تم اپنا طریقہ اڈاپٹ کر کے دیکھو. ٹھیک ہے، اسٹریٹجی وائز مزہ صاحب ہو سکتا ہے، لیکن اسٹریٹ پاور، مین پاور بے نظیر. ظاہر ہے دونوں یہ چاہتے ہیں کہ اقتدار میں آئیں. یہ آپ کا پوائنٹ ویلڈ، لیکن بے نظیر اسی چیز کو آگے لے کے چلتے ہیں. بے نظیر، لیکن جو اسٹریٹ پاور ہے، جو لوگوں کی طاقت ہے، وہ ہے نواز شریف اور مریم نواز کے پاس. شہباز شریف کین بی اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، لیکن پھر بھی دیکھیے علینا، جیسے میں نے پہلے کہا کہ نواز شریف صاحب کمپرومائز کر دیں گے اپنے بیانیہ پہ، اس لیے کیونکہ سیاستدان جو ہیں وہ سیاست میں آتے ہی الیکشن جیتنے کے لیے ہیں. تو اگر نون لیگ اگلا پنجاب میں الیکشن ہار جاتی ہے تو نون لیگ کی کیا ریلیونس رہے گی اور کیا سٹینڈنگ رہے گی؟ تو اگر کوئی اچھی ڈیل ملے گی اور اگر یہ ایک وعدہ کیا جائے گا کہ لیون پلینگ فیلڈ ہوگا، مداخلت نہیں ہوگی، تو وہ کیوں نہیں کمپرومائز کریں گے اپنے بیانیہ پہ؟ لیکن یہ کہنا علینا، لیکن یہ بھی کیونکہ یہ بات ہو رہی تھی، یہ کہنا کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کا بیانیہ ایک ہے، میرا نہیں خیال ہے. دیکھیں شہباز شریف صاحب کا کبھی ہم سوچ سکتے ہیں کہ وہ جو گجرانوالہ میں نواز شریف صاحب نے اسپیچ کی، تقریر کی، وہ کبھی شہباز شریف صاحب کر سکتے ہیں، یا جو مریم نواز شریف جس قسم کی تقریریں کرتی ہیں شہباز شریف. تو بیانیہ فرق ہے اور اپروچ میں بھی فرق ہے. اس میں میں بھی ایڈ کروں گی بھٹی صاحب، اپروچ میں بھی فرق ہے. بھٹی صاحب دیکھیں، میں آپ کو طیب اردگان صاحب میں آپ کے پاس طیب اردگان بہت ہارڈ لائن پولیٹیشین تھے، بہت ہارڈ لائن لیکن ان کے جو دوسرے وہ تھے عبداللہ گل، انہوں نے کہا کہ بہتر یہ کہ پہلے الیکشن جیتیں، الیکشن کے بعد ہم تبدیلی لا سکتے ہیں. سر لاہور کے طیب اردوان سمجھے جانے والے شہباز شریف صاحب سے متعلق ذرا پوچھتے ہیں، پھر اس کے بعد آتے ہیں. جی میں آتی ہوں بھٹی صاحب. میڈم شیخ، پہلی بات یہ ہے کہ یہ میں نے بالکل نہیں کہا دونوں کا بیانیہ ایک ہے. دونوں کا اپنا اپنا بیانیہ اور بالکل کاما فل سٹاپ لگا کر اپنا اپنا بیانیہ. دونوں اپنا اپنا، تو نے یہ کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، تم نے یہ کرنا ہے، میں نے یہ کرنا ہے. دوسری بات، مریم نواز صاحبہ کو پتہ ہونا چاہیے جمہوریت، سویلین بالادستی اور انقلاب کی وجہ سے وہ جیل نہیں جا رہے. وہ ان کے والد صاحب، ان کے چاچا اور باقی فیملی کرپشن الزامات ہیں، منی لانڈرنگ ہے، فراڈ ہیں جن پر وہ جیل جا رہے ہیں اور جن کا وہ جواب نہیں دے سکے، جن کا وہ اسمبلیوں میں جھوٹ بول چکے، سپریم کورٹ میں جال سازی کر چکے. بھٹی صاحب مجھے بتائیں شہباز شریف صاحب کو سزا ہوئی ہے؟ نہیں بھٹی صاحب وہ آپ کی بات چل رہے ہیں. نہیں بھٹی صاحب وہ آپ کی بات، اور دیکھیں وہ آپ کی بات بالکل اپنی جگہ درست ہے، وہ آپ کی بات بالکل، لیکن یہ مت کہیں اس لیے کہ جب 2000 میں ڈیل ہو رہی تھی نا، شہباز شریف کو نہیں پتا تھا اس ڈیل کا. شہباز شریف تو جانا ہی نہیں چاہتے، تو انہیں زبردستی لانڈی جیل سے زبردستی جہاز میں بٹھایا گیا تھا. نہیں دیکھیں میرے خیال میں بھٹی صاحب جو بات کر رہے ہیں نا، وہی شہباز شریف جنہیں زبردستی لانڈی جیل سے بٹھایا گیا تھا، وہی گرنٹر بنے ہیں بھائی کو باہر بھجوانے میں، اور اس مرتبہ وہ ساتھ گئے تھے. یہ فرق آیا 2000 میں اور 2021 میں. علینا ایسی کب گارنٹر بنے؟ ابھی بنے نا سر، ابھی بنے نا. میں 2000 کی بات کر رہا ہوں، نہیں میں 2000 کی ایگری کرتا ہوں آپ سے. نہیں ایگری کرتا ہوں کہ 2000 میں جو وہ 2000 میں جانا نہیں چاہتے تھے، 2020 میں لے جانا چاہتے تھے. یہ صرف کہہ رہا ہوں. اچھا علینا دیکھیں اس کے اندر جو چیز ہے نا، جو یہاں تک بات ہے نا کہ یہ ظاہری بات ہے ایک خاموشی یا اس طرح کی چیز کوئی ڈیل ہو جائے، اس میں تو واقعی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ چیزیں تو بالکل آن دا ٹیبل ہمیشہ ہوتی ہیں. ابھی بھی بات چیت ہو رہی ہوگی، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ نہیں ہو رہی ہوگی. اور یہ جو بے نظیر نے بات کی ہے کہ ظاہری بات ہے میاں صاحب سیاستدان ہیں، وہ یہ بھی نہیں چاہیں گے پارٹی ریلیونٹ. اور شہباز صاحب تو ہمیشہ یہ کہتے آئے ہیں کہ اگر یہ 2018 کا الیکشن ہم سے چھینا گیا تو اگر 2023 کا بھی چھین لیا گیا تو 10 سال ایک پارٹی کیسے ریلیونٹ ہو سکتی ہے. یہ تو شہباز صاحب کے بالکل وہ ان کی سوچ ہے. ڈیل کی جو باتیں ہو رہی ہیں مریم نواز صاحب اور جو مفاہمت مشاورت کی ساری باتیں ہو رہی ہیں، ایک چیز ہے بے نظیر کے پاس یہ پوائنٹ لے کے
आना चाहती हूँ। मैं चीज बात कहूंगी कि मरियम नवाज साहबा का अपने ग्रुप के लोग भी ये कह रहे हैं, जिनको मरियम नवाज ग्रुप कंसिडर किया जाता है, वो ये कहते हैं कि मियां साहब को ये डिसीजन इवेंचुअली लेनी पड़ेगी। उन्हें एक दिन जब भी वो आएगा, वो अभी आए, वो 2 साल बाद आए, वो 4 साल बाद आए, उन्हें बताना पड़ेगा शहबाज शरीफ है या मरियम नवाज है। यानी कि बेसिकली उनको ये डिसाइड करना ही है। तो ये अगर ना करेंगे तो फिर पार्टी के लिए मुश्किलात ही मुश्किलात। तीसरा बंदा क्यों नहीं है? ये घर में क्यों पार्टी है? शहबाज शरीफ मरियम के अलावा भी पार्टी में इतने सियासतदान हैं, वो किधर गए? वैलिड पॉइंट। पॉलिटिकल डायनेस्टीज में तो साहब ऐसी देखिए, हम लोग अक्सर बात करते हैं, मैं खुद भी खिलाफ हूँ कि पॉलिटिकल डायनेस्टीज नहीं होनी चाहिए, लेकिन हमारे मुल्क की भी कुछ हकीकत है और यहाँ पे पार्टियों को तोड़ा जाता है। तो पॉलिटिकल डायनेस्टीज जो होती हैं वो एक किस्म का एक सर्वाइवल कार्ड होती हैं सियासी जमातों के लिए, नहीं होना चाहिए। लेकिन ये भी हकीकत है कि इससे अगर इसको खत्म करना है हमें, बिल्कुल करें, लेकिन जमहूरियत को चलने देंगे तो खत्म होगी ना। ये जो खत्म करने की हम बात कर रहे हैं, ये जो हमने की बात कर रहे हैं, हम जमहूरियत की बालादस्ती की बात करें बेनजीर, तो मरियम नवाज ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, जो भी अमल हो सारा का सारा, जो मुशावरत हो, जो बातें हों। तो क्या उन्हीं को उनकी बात वापस नहीं याद दिलानी चाहिए इस वक्त, अगर कोई डील हो रही है, जो भी हो रहा है? मैंने बिल्कुल पिछली दफ़ा रिपोर्ट कार्ड में ये बात उनको याद दिलाई थी कि उन्होंने कहा था कि अब कुछ बिहाइंड द सीन्स नहीं होगा, अब सबके सामने होगा, और बिल्कुल होना चाहिए। क्योंकि देखें, जहाँ इन ज़्यादातर ये जो सियासी जमातें हैं, इसमें 4-5 लोग होते हैं जो बैठते हैं और सारे फैसले करते हैं, तो कारकुनान और जो बाकी वर्कर्स होते हैं वो कंफ्यूज ही फिर रहे होते हैं कि हम किसका बयानिया लें, शहबाज शरीफ साहब का या नवाज शरीफ साहब का या मरियम नवाज का। ठीक है जी, हमारे पैनल पे पहले जवाब में डिवाइडेड पैनल है जी। थोड़ा सा कुछ लोग समझते हैं कि जी नवाज शरीफ कॉम्प्रोमाइज़ कर जाएंगे, आधे लोग समझते हैं कि नहीं जी, दोनों गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं, होगा वही जो नवाज शरीफ चाहेंगे। लेकिन एक चीज़ वाजे कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अब इट्स हाई टाइम मरियम नवाज, नवाज शरीफ या फिर शहबाज शरीफ एंड हिज ग्रुप, ये वाजे होना चाहिए। एक और अपोजिशन की पार्टी है बिलावल भुट्टो जरदारी एंड हिज पीपल्स पार्टी, उनकी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। जनाब, बात करेंगे हम कुछ मईशत की, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी काफ़ी तनकीद कर रहे हैं। दावा किया है कि इमरान खान ने पाकिस्तान के फैसले कर्ज देने वाले ममालिक को सौंप दिए हैं। उन्होंने कहा है कि जी इस साल इमरान खान 10 अरब डॉलर्स का बैरूनी कर्ज ले चुके हैं, जबकि इक़्तिदार में आने के बाद बैरूनी कर्जे 116 अरब डॉलर हो चुके हैं। मजीद तनकीद भी उन्होंने की वज़ीर आज़म इमरान खान। इसके बरक्स आज सुबह एक तकरीब में खिताब के दौरान उन्होंने कहा जी दुरुस्त समत में जा रही है हमारी मईशत, पाकिस्तान मुश्किल वक्त से निकल चुका है, अब बहुत अच्छा वक्त आ रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बैंकरप्ट था, एक वक्त था 2.5 साल पहले, कर्जा बढ़ा हुआ था, लेकिन हमने मुल्क को माशी इस्तेहकाम दिया। अब इसके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है, तो हमने अपने एनालिस्ट से जानना है कि किसका मौक़िफ़ दुरुस्त है, वज़ीर आज़म इमरान खान या बिलावल भुट्टो जरदारी? अहमद जी अलीना, अच्छा पहली चीज़ तो ये है कि जो कर्ज़ों की जहाँ तक बात है ना, 2018 में जब मुशर्रफ साहब गए थे तो 6000 बिलियन हमारा, पहले ऑप्शन वाजे कर दें जी। बात मेरे ख्याल में बिलावल साहब की इसके अंदर दुरुस्त है, क्योंकि इसके अंदर मैं बता देती हूँ। उसमें यह है कि 2008 में मुशर्रफ साहब जब गए थे तो उन्होंने 6000 बिलियन का कर्जा छोड़ा था। 2013 में जब पीपल्स पार्टी गई तो 14000 बिलियन का था। 2018 में जब नून लीग गई तो 24000 बिलियन था। ये 2.5 सालों के अंदर 36,500 बिलियन हो चुका है कर्जा। तो पहली चीज तो इसके अंदर ये है कि ये मुश्किलात खुद इस हुकूमत ने अपने लिए बढ़ाई। पहले IMF का उन्होंने वो डिले किया प्रोग्राम, जो कि वजीर आजम साहब मानते, फिर उन्होंने 3 जो है वो लेस देन 3 इयर्स में उन्होंने 3 फाइनेंस मिनिस्टर। इसके ऊपर जरा मजीद बात करते हैं, क्योंकि कुछ कर्जे अदा भी किए गए हैं, मजीद वजीर आजम इससे मुतालिक दावे भी करते हैं। भट्टी साहब, पहले आपकी ऑप्शन वाजे करते हैं। मैडम शेख, दोनों ही पहुंची हुई बुजुर्ग हैं, दोनों की बातें दुरुस्त हैं। इमरान खान साहब का माशाल्लाह GDP माशाल्लाह, गन्ना स्टॉक एक्सचेंज माशाल्लाह बेहतर हो गई है, एहसास प्रोग्राम, हेल्थ कार्ड, तामीराती कारोबार, ज़र मुबादला और बहुत कुछ अच्छा हुआ है। अल्लाह करे और अच्छा हो, ये सारों का मुल्क है। लेकिन महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत इमरान खान साहब, और इस्लाहात और दावे वादे नारे कहाँ? बिलावल साहब को कर्जों पर आपकी तशवीश बजाब, मगर जो आपने लिए वो कर्जे छोड़ दें। 13 साल से सिंध पर हुकूमत है। 5 बड़े काम बताएं जो आप कर चुके हैं। साहब, अगर आप कह रहे हैं कर्जों पे आप अगर कह रहे हैं कि कर्जों पे बिलावल साहब की तनकीद बजा, तो खुल के कह दें आप क्या ऑप्शन लेना चाह रहे हैं? तशवीश बजा, मैंने कहा तनकीद नहीं मैडम शेख, तशवीश। तनकीद और तशवीश में काफी फर्क होता है। अच्छा। 2 सालों में सिंध वालों ने बकौल फवाद चौधरी साहब 1600 अरब लिए हैं, वो किधर गए हैं?
وہ پیسہ کدھر گیا ہے, کہاں لگا؟ سر آپ تجزیہ کار ہیں, پولیٹیشین نہیں, بڑا پولیٹیکل آنسر ہے آپ کا, نہ ادھر نہ ادھر. چلیے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. مظہر عباس صاحب. میڈم شیخ یہ دونوں پہنچے ہوئے بزرگ ہیں, ان کو چھوڑیں, ان کی اپنی اپنی باتیں ہیں, ان دونوں کے کہاں چٹے ہیں, دونوں کے نہیں, ان کو نہیں چھوڑیں سر, نہیں نہیں نہیں, ان کو نہیں چھوڑیں سر, ان کو نہیں چھوڑیں. ہم ملک کی معیشت کی بات ہے, مہنگائی کی بات ہے, ایسے کیسے چھوڑیں؟ مظہر عباس صاحب دیکھیں میں بھٹی صاحب کی مشکل آسان کر دیتا ہوں. دیکھیے اس کا جواب, درست جواب ہے شوکت ترین, کیونکہ وہ پیپلز پارٹی کے بھی وزیر خزانہ تھے, ان کے بھی وزیر خزانہ ہیں. اچھا, تو لہذا دیکھیے جو اس وقت سمت ہے وہ پازیٹیو انڈیکیٹرز ہیں, اکنامک انڈیکیٹرز پازیٹیو ہیں اس وقت پاکستان کے. اب بلاول بھٹو یا پی ایم ایل این اس چیز کو مانے یا نہ مانے, لیکن اگر آپ اس وقت اگر آپ ملک کے انڈسٹریلسٹ سے پوچھ لیں, بزنس مین سے پوچھ لیں, وہ یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں وزیر اعظم کی بات درست ہے, یہ کہتے ہیں کہ انڈیکیٹر, لیکن آپ شوکت ترین کا کہہ کہ یہ تو درست ہے. ٹھیک ہے, وزیر اعظم کی آپشن لے رہے ہیں. بے نظیر اور حفیظ شیخ تو پچھلی معیشت بھی درست تھی, ایسی معیشت بھی درست ہے. بے نظیر. علینا میں تو کوئی آپشن نہیں لوں گی, لیکن میں یہ ضرور یاد دلانا چاہوں گی کہ 2019 کی شروعات میں وزیر اعظم نے کہا تھا یہ پاکستان کا گولڈن ایرا ہے. 2020 میں انہوں نے کہا تھا یہ ایئر آف پروگریس ہے. 2021 میں انہوں نے کہا تھا یہ ایئر آف گروتھ ہے. تو اس کے بعد تو بڑا مشکل ہے کسی بھی بات پہ یقین کرنا. جہاں تک پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات ہے, دیکھیں جب آپ کسی سے قرضہ لیتے ہیں تو ان کی کوئی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں. دیر از نو سچ تھنگ ایز اے فری لنچ. تو اگر پیپلز پارٹی بھی حکومت میں ہوتی تو ان کو بھی قرضہ لینا پڑتا اور ان کو بھی ایکسپیکٹیشنز پوری کرنی پڑتی. صرف علینا اس میں ایک چیز یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ ویسے وزیر اعظم صاحب کو اگر وہ اس طریقے سے بات کر دیتے نا کہ جس مشکل وقت میں خود پی ٹی آئی کی اکنامک مس مینجمنٹ نے ملک کو اس مشکل میں ڈالا تھا, وہ گزر رہا ہے. اور کیونکہ فائنلی حکومت کو اس چیز, جی علینا, کیونکہ فائنلی حکومت کو یہ خیال آ گیا ہے, کہ آپٹکس سے اور میڈیا کی مینجمنٹ اور اپوزیشن کو ٹارگٹ کرنے کے نہیں بلکہ ڈیلیور کر کے نیکسٹ الیکشن جیتنا ضروری ہے. یہ فائنلی ان کو خیال آ گیا اپنے چوتھے فائنانس منسٹر کے ساتھ, جس کے ساتھ بیٹھ کر اب وہ کوئی بہتر ایک معاشی پالیسیز جو ہیں وہ بنا رہے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے ان کی ٹیم فیل ہوئی ہے, ان کے پچھلے 3 فائنانس منسٹرز فیل ہوئے ہیں. تو اس لیے اب فائنلی اس حکومت کو خیال آ گیا تو بڑی اچھی بات ہے جی, ہمارا بھی بھلا ہو جائے گا, ملک کا بھی بھلا ہو جائے گا. اچھا, آپ کے خیال آ گیا, لیکن آپ نے جو آپشن لیے بلاول صاحب کی وہ تو یہ بھی نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ جی اتنی تبدیلیاں کی لیکن عوام کی تقدیر بدلنے میں وزیر اعظم ناکام رہے ہیں. اس کے اوپر تھوڑی بات کرتے ہیں, ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, اس کے بعد واپس آتے ہیں. جناب ہم بات کریں ملک کی معیشت کے اوپر, اپوزیشن اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے. حکومت دعویٰ کرتی ہے کہ ہم صحیح سمت پہ ہیں, استحکام آ چکا ہے. بھٹی صاحب یہ بتائیں, مریم نواز کہتی ہیں کہ مہنگائی کو ماپنے کا اصل پیمانہ معیشت کو ماپنے کا یا گروتھ کو ماپنے کا اصل پیمانہ تو مہنگائی ہے. وزیر اعظم کہتے ہیں درست سمت میں. یہ مریم نواز صاحبہ اس میں کہاں سے آ گئیں اس سوال میں؟ سر اپوزیشن کی بات ہو رہی ہے نا, اور مریم نواز صاحبہ کون سی کوئی نوبل پرائز یافتہ ہیں معیشت میں؟ مسلم لیگ نون کی نائب صدر ہیں سر. وہ تو نائب صدر ہے, نائب صدر کا آپ پہنچی ہوئی شخصیات کی بات کر رہے تھے تو وہ تو اور یعنی سر ان سے کوئی عقیدت نہیں ہے آپ کی. اس معیشت سب کو, بلاول کو بھی بزرگ بنا دیا, وزیر اعظم کو بزرگ بنا دیا. بھائی اپنے دور میں 40 سالوں میں جو کچھ کر گئے اور جو کچھ بویا ہے وہ ہم کاٹ رہے ہیں. آپ لوگوں نے بھی بڑے تیر مار لیے, وہ دیکھ لیے, دوبارہ آ جاؤ گے تیر مار لو گے, وہ دیکھ لیں گے. بس تنقید بے تنقید, کوئی ایک چیز بھی نہیں عمران خان میں اچھی, کوئی ایک چیز بھی نہیں ہے. کوئی ایک چیز تو ہوگی نا, سارا کوئی بندہ خامیوں کا پتلا تھوڑی ہوتا ہے. ان کو کوئی چیز بھی اچھی نہیں نظر لگا. آپ بتائیں کیا میں یہ بتا رہا ہوں کہ جی ڈی پی بہتر ہوتی جا رہی ہے, گنا اچھا ہوا ہے, احساس پروگرام اچھا ہے, ہیلتھ کارڈ اچھا ہے, تعمیراتی کاروبار بہتر ہوا ہے, زر مبادلہ بہتر ہوا ہے. سر تو پھر کھل کے آپشن لے لیں نا کوئی. کبھی آپ بلاول کی چیزیں اچھی کہتے ہیں, کبھی آپ وزیر اعظم کی چیزیں اچھی کہتے ہیں. اصل میں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی چیزوں کی, جہاں میں پہنچ کے بات کر رہا ہوں وہاں آج آپ پہنچ نہیں پا رہی. کبھی کبھی ہوتا ہے سمجھ نہ آنا, لیکن مجھے میرا آپشن لینے پہنچائیں سر, پہنچائیں, ہمیں بھی بتانے کی کوشش کریں. اچھا میڈم شیخ, میں بتانے کی کوشش نہیں کریں نا. بے نظیر سب پہنچے ہوئے بزرگ ہیں, یہ سب پہنچے ہوئے بزرگ, یہ سب پہنچے ہوئے بزرگ. بے نظیر
یہ بھی کہا جا رہا ہے رضا ربانی کی طرف سے کہ جی یہ تو بس وزیر خزانہ اینڈ ٹائم پہ چینج ہوا, ان لوگوں نے لا کے تھما دیا بجٹ آنے سے پہلے, تو یہ تو ڈکٹیٹڈ بجٹ ہے. علینا مجھے تو ویسے اتنا اکانومی کے بارے میں نہیں پتا, لیکن دیکھیں یہ کہنا بالکل مریم نواز شریف کی صحیح بات ہے کہ دیکھیں اگر آپ نے پی ٹی آئی نے اگلا الیکشن جیتنا ہے تو مہنگائی میں کمی آئے گی تو ہی آپ ووٹرز کے پاس جا کے ان سے ووٹ مانگ سکتے ہیں. اور جو کچھ پروجیکشنز آ رہی ہیں میڈیا میں بھی وہ یہی آ رہی ہے کہ شاید انفلیشن پروجیکٹڈ ہے کہ شاید انکریز کر جائے, تو پھر ان بیسس پہ آپ کی چاہے جتنی بھی گروتھ ہو جی ڈی پی وغیرہ, جب آپ ووٹ مانگنے جائیں گے تو وہ تو یہی کہیں گے کہ ہمارا تو اس مہنگائی میں گزارا تو کیا دکھائیں گے, یہ بڑا پوائنٹ. محمل میڈم شیخ جی بھٹی صاحب, بھٹی صاحب سے لے لیں پہلے. میڈم شیخ 18ویں ترمیم کے بعد سندھ ایک چھوٹا سا ملک ہے, کچھ وہاں بھی بلاول صاحب سے پوچھ لیں کہ وہاں کیا ہوا ہے. بھٹی صاحب اس وقت دیکھیں بات ہو رہی ہے ایک ملک کی معیشت کے اوپر, تو ملک کی معیشت کے اوپر سوال اٹھانا بالکل ضروری ہے. عمران خان تو 24 کلومیٹر کا اسلام آباد کا صرف وزیر اعظم ہے, 24 کلومیٹر خالی اسلام آباد. کیوں پنجاب میں ان کی حکومت نہیں ہے؟ آپ کے بزدار صاحب پنجاب میں بیٹھے ہیں نا, خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت نہیں ہے, بلوچستان کے اندر کیا ان کی لائنس نہیں ہے. مظہر عباس صاحب نے اس میں علینا سمپل سی بات یہ ہے کہ ٹیکسز بڑے ہیں کیا گروتھ جو ہے وہ ابھی چلے پروجیکٹڈ گروتھ صحیح ہے, شوکت ترین صاحب جو ہے صحیح سمت میں ضرور لے کے جا رہے ہو. ماجد صاحب نے کہا لیکن اس کا مطلب ہے کہ اس حکومت نے مان لیا کہ ہم نے جو پچھلے 3 سال کیا ہے وہ ہم نے بالکل غلط کیا ہے, ہماری سمت ٹھیک تھی نہیں, کیونکہ ہمارا فوکس تھا اپوزیشن کو دیوار سے لگانا, میڈیا کے ساتھ جو کرنا ہے وہ کرے, یہ کوئی نہیں تھا کہ ہم لوگ جو اصل میں کوئی کام ڈیلیور کریں. بتائیں میں سن رہی ہوں. نہیں اگر عمران خان کی چیزیں اچھی ہیں, کوئی ایک تو اچھی ہوگی نا, بتائیں نا, کوئی ایک آدھ اچھی تو ہوگی. نہیں ایک انسان نہ فرشتہ ہوتا ہے نہ شیطان ہوتا ہے, کمبینیشن آف خوبیاں خامیاں ہوتا ہے, کوئی چیز تو اچھی آپ کو بھی لگنی چاہیے. مجھے احساس پروگرام, اور یہ میرے خیال سے پی ٹی آئی ایک واحد جماعت ہے جو کلائمیٹ چینج کی بات کرتی ہے, اور کوئی سیاسی جماعت ہمارے ملک میں نہیں بات کرتی. یہ دو چیزیں ہیں, لیکن پاکستان زندہ باد. اب آپ سنیے قومی ترانہ گا دیں آپ. چلے جی, اسی نوٹ کے اوپر ہم آپ سے اجازت چاہیں گے جی. بھٹی صاحب نو آپشن لیا, کبھی ادھر کبھی ادھر, باقیوں کو بھی اپنے پیچھے ہی کھینچ کے لانے کی کوشش کریں جی. اپنا فیڈ بیک ہمیں سوشل میڈیا پہ ضرور بتائیے گا, آپ کیا سمجھتے. آپ سے اجازت لیں گے, کل دوبارہ حاضر ہوں گے نئے سوالات کے ساتھ. اللہ.